रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तो मेज़बान गुज्जर। अज असी मौजूद हाँ चिचawatni मंडी के अंदर। प्योर साहिवाल च गां को खा रहे हैं दोस्तों, कच्ची सूई गां, चंगा लबास लबूस माशाअल्लाह, पिछे बड़ा रंग बड़ा क्वालिटी वाला। 1,40,000 दे राउंड पाउंड या 1.5 दे राउंड पाउंड इतने गां का सौदा डन हो जाएगा। 1,75,000 रुपये डिमांड करते हैं। चंगे चंगे इंशाल्लाह दोस्तों ने जानवर खाने, सारे दोस्तों ने वीडियो वेखनी है। इस तरह के जानवर भी होंगे। लाइक शेयर जरूर करना, माशाल्लाह एक मिनट लाजमी देना। आ मंडी के बाहरली साइड माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत झोटी, बड़िया बड़िया विरला चंगी माशाल्लाह कद शान आ गई, लेकिन इन्हें बाजार नहीं है। माशाल्लाह माशाल्लाह एक मंडी च लभी है पहलन मझ, एडी वड्डी कि छड़ दो गल्लां माशाल्लाह। हल्ती लिबास बनाउंदी होंदी है, लेकिन एडी मझ पहलन घट ही किसी ने वेखी होनी है। लिबास वालों पहलन उपर जिस तरह तीसरे सूए चौथे सूए, लेकिन मझ गरंटी नाल पहलन। बड़ी किसी ने शौक ना पाली है, मैं जनमन पहलन शाह काली नीली दी नहीं गी, किसी होर इलाके दी मोटे चमच। ये रावी दी रावी है, रावी है नीली ने। माल विकया भी बड़ा माशाल्लाह, लेकिन माल खड़ा भी बड़ा होया होया। चंगियां चंगियां मझां खड़ियां ते लंडियां मझां भी खड़ियां। इस तरह की मझ 1,70,80 इस हिसाब से लभ जाती है। बाहर मार्केट का काम तेज़ है, लेकिन मंडी की सूरत हाल माठी है माशाल्लाह। गां जी बड़ी खूबसूरत, केड़ा बच्चा अल्लाह का है? गोरा बच्ची बच्चा की डिमांड कर दें? 2.5 लाख ना ला बस। किन्ना का दुध? सही डिमांड 2.5 लाख रुपये पहले वैड माशाल्लाह। 1500-1600 दुध का माशाल्लाह। यह खूबसूरत मिनी झोटी है, लिबास पट्टा के बराबर, लेकिन बड़ी वड्डी कद वाली सोहनी। चंगी मज माशाल्लाह। मज माशाल्लाह नजर आई जी, जेड़ी चंगी ते पूरी चंगी। सफेद चिट्टी अखा तो निकोली तो बिल्कुल साफ, चीन लेंदा मुछ बग्गी, कंड माई नूं पत्थर, हड्डियां 3, बड़ा माशाल्लाह लिबास लबूस। माशाल्लाह फुल खूबसूरत मझ, लंबाई मझ की बड़ी है, कद वाली मझ। डिमांड भी साइंस चंगी करते होने,
मगर कट्टी माज दे बुच बुच पाए बड़ी प्यारी है माशाल्लाह। है बड़ियां नस्लदार तलियां झोटियां खड़ियां जी। खुड्डा पुट्ठा टाका माइन माशाल्लाह बड़ियां सोहनियां। खुड्डा माइन बहुत प्यारा, लिबास भी बड़ा प्यारा माशाल्लाह। पहला की डिमांड करदे? पहले ना की डिमांड कर दी? 3.25 लाख रुपये। कितनी देर की सूई है? 15 दिन। किन्ना दुद्ध हा टाइम? है भी पहले ना माशाल्लाह। चले नहीं चंगी माशाल्लाह। ये भी मज एक बड़ी खूबसूरत है, लेकिन लोप आ गई थाने से। चंगी जात माए तो गेट गेट नस्ल जात वाली बड़ी है। लिबास चंगा माई। कद है दूसरा सूआ वा, लेकिन कद से टाका शाका माई बहुत सोहनी। एक लोप आ गई थाने से, थोड़ी टेढ़ी थले, हड्डियां 3। लेकिन मज माशाल्लाह फुल खूबसूरत ते बड़ी है। तकरीबन 1.70-8 दिन। लो की वजह तो थले हवाना टेढ़ा ना? केड़ी जगह दे? बावलपुर माशाल्लाह बड़ी वड्डी मज है। ते किन्ना दुद्ध ला ला? दुद्ध मैं तले 14-15 किलो 7 दिन सूई। ते किन्नी डिमांड कर? डिमांड 3,70,000। 3,70,000। बाहर होए तो कोई 8 लाख रुपया मंगे मज का जिड्डी मज। नहीं डिमांड कर जिमीदार 8 लाख भी मंग लें जिड्डी मज है। 3,70,000। सोहनी मज है माशाल्लाह, बड़ा वड्डे कद च माशाल्लाह। 3,70,000 डिमांड करते हैं। है बच्चा कट्टी कट्टा कि दुद्ध कितना सारा चो दिंदा? 16-17 सही है। 7वां दिन सही है। दूसरा बार ठीक हो गया माशाल्लाह जी। एक है गाह नज़र आई है, बड़ा प्यारा लिबास। दूसरा सूआ होना, दूसरा वारा। सोहनी माशाल्लाह। इस तरह ही गावां क्रॉस चाहिए, साहिवाल तो ब्लैकी का क्रॉस। 2 के राउंड पाउंड 2 सवा 2 के राउंड पाउंड ये गांव मिल जाती इस तरह। सोहनी माशाल्लाह बैड। मंडी काफ़ी वड्डी है माशाल्लाह। क्या पहलन पहलन झोटी ला ला। कितनी सूई है? दूसरा दिन। तो की डिमांड कर दे लाला? 280। दुद्ध किन्ना का? 6-7 किलो। बौले केड़ी जगह दे? माशाल्लाह जी। 2 झोटियां नजर आईयां पहलन। कुदरती दोस्तों नजर आ रहा होना कि मज का मूँह टेढ़ा वा, कुदरत तक मांग है। झोटी पहली शाख वाली है भी झोटी पहली शाख वाली। नीली नहीं कोई आउटसाइड इलाका है भी पहले माशाल्लाह। गाँव नजर आई एक माशाल्लाह। कह देंगे कि मझां तरह पिछे कट दियां, कहने करमान ने पिछे कटिया सूई हुई गाँव। सोया 30 सूए गाँव माशाल्लाह, बड़ी बड़ी गाँव। बारिश पई है सुक्की वजह तो करके सोहनी माशाल्लाह। डक्का लगा फुल एक मई का सौदा आया, लेकिन चवाई च थोड़ा फॉल्ट होया। फॉल्ट हो तो कोई 5-10 हज़ार मज घट हो जाती।
تو سودا فائنل رہ جاتا مائی کا پاس کرتے پہ پہلے نا کوئی نہیں کہ 100 روپیہ بھی نہیں چھڑنا یہ بھائی ایک مشاورت کر رہے ہیں روپیہ کو 5-10 ہزار بچے چلان لگے مائی نو پڑ پی ہوئی ہے جی وجہ تو کھلرتی پی چون چمائی ٹھیک ہے بالکل کمی پیشی کراندے کمی پیشی وپاری نے کی نہیں گوئر والا پلوان ہے جڑا مجھ لینا سی مجھ چھڈ کے چلا گیا دلال پھر وعدہ مار رہا کہ آ جا ساڈی من جا تو مجھ ہو رہے وہ کو 5-10 ہزار کا کہنے 5-10 ہزار کی کمی پیشی کرو سونی چوائی کرتا ماشاء اللہ ویران کا بندہ کوئی کمی پیشی ہوئی پلوان ہونے جنہوں نے مائی لی نال ساتھ والا دلال ہے موڑے سے رکھا ہے ماشاء اللہ گبن مجھ بڑا لباس آگے پیچھے تیسرے چوتھے سور 30 تو 35 لیٹر دودھ گاں کو گاں کی چوائی ہونے لگی ہے 30 تو 35 لیٹر دودھ تے مل کنا کا نہیں بند چھڑ دے بچا ویسے ڈیمانڈ دس دے پا ماڑی جی کنے کی آپ فائنل دے دینی ہے 3,75,000 گاں کو ماشاء اللہ دودھ بھائی ہوں چنگا دس دے ڈکا بھی لگیا ہے 30 تو 35 لیٹر دودھ تک تین چوائیاں کر دیں اچھا ٹائم نہیں لگیا صحیح ہے ماشاء اللہ سونی صحیح 3,75,000 مگر بچی سونی ماشاء اللہ مجھاں طرح اگے پیچھے لباس ہے مجھاں طرح بہتا پیچھے کٹیا ہے بچی ماشاء اللہ بڑی سونی مگر لاوی ویڑ کھڑی ہوئی پہلے سونی پہلے فریزن کھڑی پہلے بڑی بڑی ماشاء اللہ پٹھیاں ڈال لگی چکڑ پکے وجہ تو بندے سوکھے ہے ماشاء اللہ بڑے بڑے قد چاہ بلد بچہ نہیں گاہاں یار تھلے چٹایا تھا جی لنڈا بازار اس طرح کے ہولے ریٹ والی گاواں ہولے ریٹ والی مجھاں اس بازار چ ہوں پٹھان جنہوں کو ایک ادھی ہوں ڈنگر وہ اتنے لے کھڑے ہوئے ہیں
ماشاءاللہ جی ایک ہے گاؤں ہے بچھی گاؤں دے مگر ماشاءاللہ خوبصورت گاؤں کی ریٹ کر دیں گاؤں کا کنا ادھر ویڈیو سے لگتا ہے 25 تو 26 لیٹر دودھ واسطے تھان گاؤں بہت پیارا ماشاءاللہ کنا کر دیں 270 25 تو 26 لیٹر گاؤں کو دودھ 2,70,000 ڈیمانڈ کر دیں گاؤں دوسرا ہوئے گی صبح دوسرا ہمارا فریزن تے ساہیوال تے بلیک تک راس لنڈا بازار جنہاں کو ایک ادھی کچھ جانور ہوندے ہیں اتنے بن کے بیٹھے ہوئے مجھیاں بھی تے گاؤں آؤ جی سارا لنڈے دا بازار ہے پہلے نا جھوٹی تھان بٹ پہلے نا جھوٹی کنا مل کردا جائز کو دس دے مل 3.5 تو 290 کی چوٹی ہے کل تو مل چنگا ہی کرنا یار ہے ماشاءاللہ مجھ چنگا پٹھا چوڑا چنگا مال بک گیا وا اج 22 تاریخ مین بازار 21 تاریخ میں ماشاءاللہ ہے مجھ چنگی پوری چنگی مجھ بازار ہے نہیں مجھ چٹی دوسری ساری شاک والی مجھ سونی مجھے تسلیاں پیار محبت ہے ماشاءاللہ مجھ چنگی خوبصورت بازار ہے نہیں مجھ لباس پر ماشاءاللہ سونا یہ سب لنڈے دا مال ہے جی سستا مال ہوندا ہے کوئی یہ سب لنڈے بازار دا مال ہے مناسب قیمت تھوڑا موٹا ہو مینی سنگ وڈے ہوئے ہے بچہ جا نہیں ہے کنا کا مول لا اس میں نہیں بس کوئی نہیں ضرورت صاحب بس ہمیں دس اس طرح کی مجھے منڈی میں سالا کنا کا مول کر دے مائی 1,85,000 دودھ کنا کا 12 مہینے کی سوئی ہے 15-20 دن اس طرح کا لنڈے بازار چ مال سستا مل جانا 1,85,000 روپے ڈیمانڈ کردا ہور گھٹ جانا کراس گاں میلے لائی پھردی کچی سوئی بچہ فل وڈی گاں مجھاں تیرے لباس چوڑا وا مجھاں تیرے اگے پیچھے چنگی موٹی ماشاءاللہ گور رنگ کی بچی دیتی سونی ماشاءاللہ دوسرا والا فل وڈی گاں لالا اس گاں کا کنا مول منگنے مول بھائی کنا منگتے گاں کا مول جی
अच्छा जी, तो फाइनल कि नहीं दे देनी? ठीक है माशाल्लाह, बिल्कुल मुनासिब रेट दी। पहले झोटी है सूई हुई, सही हो गया। बाहर होवे तो इस तरह की गां इस रेट की नहीं मिलती, लेकिन 7 लाख डिमांड करके कहते 4.5 की गां होर भी कमी पेशी ये भी हो जाएगी। है माशाल्लाह गां बाहर होवे तो लोग ये रेट ही बन साहीवाल का क्रॉस है वैरायटी के विच। कद भी गां बहुत बड़ा वा, लेकिन गां माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है अच्छी। 4.5 कह रहे हैं, 3 तो ही गां थले हो जाए माशाल्लाह। है गौरमेंट ने जगह पक्की बना के दी है, बारिशों के बड़ा सौखा खूबसूरत। माशाल्लाह खूबसूरत बेबाजन मंडी जानवर। लेकिन जो 21 तरीक का मेन बाजार होंगे, अज तरीक है 22, ज़्यादा जानवर सेल हो गए, इस वास्ते तंबू ज़्यादा वेले होंगे। अगर 21 तरीक होए तो A to Z कुंडे, कोई कुंडा नहीं खाली होंदा, डंडे बाजार च माल बड़ा होंदा। लेकिन मंडी का सीन दोस्तों ने विखाया, लेकिन विखाया 22 तरीक में, 21 तरीक नहीं विखा सके। जब तरीक 22 उम्मीद करने का वीडियो दोस्तों ने इन्नी का ही हुई पसंद आंदी, लाइक शेयर ज़रूर माशाल्लाह कमेंट ज़रूर। एक माई ते भाई नज़र मैं क्या दोस्तों तो ये दिखा, तो इस वीडियो ते कर देंगे इख्तिताम। छोटी है पैलन माशाल्लाह खूबसूरत छोटी, इस तरह करोगे खूबसूरत तरीन निक्की निक्की सिंगी शाह गाली लिबास। दोस्त कहें भी टच करदा, लेकिन इहदा जर्मन टच कर रहा पुछन सिंगी दोस्तों ने वेखनी, खब्बी कुंडी निक्की निक्की सिंगी माशाल्लाह। विरल भी दोस्त वेख लेने, एक तो दूसरा थन बड़ी दूर तक। इस दे नाल ही अपने मेज़बान असगर गुजर दी इजाज़त। एक अगली तो बेहतरीन वीडियो ना दोस्तों की खिदमत हाज़िर होवांगे। अल्लाह हाफ़िज़।